है ये खोखली स्टेट देना चाहते हैं जिसमें कोई भी पावर्स किसी इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास नहीं होंगे। डेमोक्रेसी में शायद ये एक मजाक है। सभी को, हम सभी जम्मू कश्मीर की जमातों को अपील करते हैं। नहीं, मैं तो अपील उनको करता हूँ। इनवाइट की क्या बात है, देखो हम छोटे हैं, शायद छोटा, दिस इज एन ओपन, वो बुलाए हैं, उनके पास हम जाके बैठेंगे। हमें इंजीनियर रशीद साहब 5 लाख वोट लोगों ने दिए। शर्मिंदगी की बात है, अभी तक रहा नहीं हुए हैं। अब शॉर्ट नोटिस पे आए। आज हमने आपको तकलीफ इसलिए दी कि एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट कल हुई है। मरकज़ी सरकार ने कल जो अमेंडमेंट की 2019 के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में, पहले ही 5 अगस्त 2019 को ये जो हमारी पुरानी रियासत थी इसको यूटी में 2 हिस्सों में तकसीम करके यूटी में डाउनग्रेड करके सामने लाया गया। पार्लियामेंट में कहा गया स्टेट बहाल की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने लास्ट ईयर डिसीजन दिया कि स्टेट बहाल हो जाएगी। प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर साहब ने हमेशा बोला, लेकिन कल जब हम इस एक्ट को पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब है ये खोखली स्टेट देना चाहते हैं जिसमें कोई भी पावर्स किसी इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास नहीं होंगे। डेमोक्रेसी में शायद ये एक मजाक है। और अगर जो कहते थे कि दिल्ली और दिलों की दूरी दूर करनी है, अगर उसका मतलब यही है तो कम अज़ कम जम्मू कश्मीर के लोग इसके साथ नहीं हैं। जम्मू कश्मीर की जो अपनी असेंबली हुआ करती थी, ये सबसे पावरफुल असेंबली थी। अगर अब पावरफुल सबसे नहीं होगी, कम अज़ कम वैसी ही हो जैसी बाकी रियासतों में हर रियासत में असेंबली है। अगर इसको पहले ही इसके दांत निकाल, टूथलेस टाइगर एक चीफ मिनिस्टर यहाँ का खड़ा करना है, लोगों को धोखा देना है, धूल झोंकनी है, तो मुझे नहीं लगता है कि इससे कोई मसला जम्मू कश्मीर के लोगों का हल होगा। ये जो डेवलपमेंट है, हमारी जमात बैठी, सीनियर क़यादत आप देख रहे हैं, पूरी सीनियर क़यादत यहाँ है। हमने फ़ैसला किया कि हम इनिशिएटिव लेंगे। हम सबसे छोटी जमात और सबसे नई जमात हैं। हम अपील करते हैं जम्मू कश्मीर की सभी सियासी जमातों को, ये किसी इनफरादी तौर किसी जमात का मसला नहीं है, ये जम्मू कश्मीर के लोगों की बका का मसला है। कल हमारे आने वाले नौजवानों का मसला है, या हमारी जो बच्चियां हैं, बाकी रहने वाले हैं। तो मैं सबसे अपील करता हूं, हमें मिल बैठ के अपनी पॉलिटिकल डिफरेंसेस को साइड में रख के इकट्ठे होके हमें ये देखना चाहिए कि हम कैसे ये इंश्योर करें कि जो रियासत हमें वापस मिलने वाली है वो खोखली ना हो, उसमें पूरे वो पावर्स हो जिससे हम लोगों की खिदमत कर सकें। कल कोई भी पार्टी यहाँ आ सकती है, बिना इसके कोई कौन से, वो तो लोगों का फैसला होगा। लेकिन अगर ऐसे हम बटे हुए चलेंगे तो शायद रोन डालेंगे, मसल डालेंगे, जो रोंदने और मसलने के लिए हमें निकले हैं। अगर हमने चाहें और जद्दोजहद करनी चाहिए, हमने सबसे पहले कोशिश की कि रीअप्रोचमेंट हो दिल्ली और कश्मीर के दरमियान, लेकिन वन साइडेड रीअप्रोचमेंट नहीं हो सकती है। इंजीनियर रशीद साहब 5 लाख वोट लोगों ने दिए। शर्मिंदगी की बात है, अभी तक रहा नहीं हुए हैं। क्या आवाज़ नहीं सुन रहे हैं वो ताकतें? इंजीनियर रशीद साहब को जो वोट गया वो हर माँ का वोट था, वो हर बहन का वोट था, हर नौजवान का वोट था। क्योंकि जिस तरह से पकड़ दकड़ चालू है, जिस तरह से पासपोर्ट बंद है, जिस तरह से नौकरियों की वेरिफिकेशन बंद है, जिस तरह से हमारे हज़ारों नौजवान इस वक्त भी जेलों में बंद है, बाहर बंद है, हम हर बार ये मसला उठाते रहे हैं। ये नहीं है आज, तब भी जब हम उठाते थे तब भी हम इसलिए उठाते थे, वो हमारी तरह एक पॉलिटिशियन है। क्या बात है, क्यों नहीं उसको छोड़ा जा रहा है? अगर डेमोक्रेसी में लोग बोलते हैं तो फिर लोगों ने बोला ना, किसकी हार हुई किसकी जीत हुई छोड़िए। लोगों ने एक बार फिर डेमोक्रेसी पे अपना यकीन जताया। दिल्ली को रिस्पॉन्ड, अगर दिल्ली का रिस्पॉन्ड ये है कि रीऑर्गेनाइजेशन में और पावर्स ख़त्म कर दो, जो कल को लोग किसी को इलेक्ट करेंगे उनको टूथलेस रखो, तो हमारी पार्टी इसके साथ नहीं है और हम इस पे
بات کرتے رہیں گے, آپس میں بھی صلاح مشورہ کریں گے, اور ہم باقی جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بھی بات کرتے رہیں گے. اور مجھے امید ہے, میں اپیل کرتا ہوں ان سے, وہ ہم سب اس ایک وشے پہ کہ کیسی اسٹیٹ ہونی چاہیے, کون سے پاورز ہونے چاہیے, وہی پاورز, ہم کوئی الگ پاورز نہیں مانگتے, ہم 370 والے پاورز نہیں مانگتے. آپ تو دیں, زخموں کو کرے دیں. میں آپ سے بھی گزارش کروں گا, آپ بھی جموں کشمیر کے سب لوگ ہیں, یہ بہت آسان ہے. ہم پولیٹیکل پارٹیز میں اپنی ڈفرینسز اتنی ہیں کیونکہ ہم لڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے خلاف, لیکن یہ قوم کا مسئلہ ہے, یہ جموں کشمیر کے 1.25 کروڑ لوگوں کا مسئلہ ہے. یہ ہندو کا مسئلہ بھی ہے, مسلمان کا مسئلہ بھی ہے, سکھ کا مسئلہ بھی ہے, ہر ایک کا مسئلہ ہے. اس لیے اس پہ ہم نے پہل کی, باقی اسی کوشچن میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتا ہوں. آپ کن پارٹیز کی بات کر رہے ہیں کہ ان کو یونائٹڈ ہونا چاہیے؟ تمام جموں کشمیر کی پارٹیز, تمام جموں, کیونکہ یہ سبھی کو افیکٹ کرتا ہے. بالکل, کیوں نہیں, ہم سبھی جموں کشمیر کی جماعتوں کو اپیل کرتے ہیں. نہیں, میں تو اپیل ان کو کرتا ہوں. انوائٹ کی کیا بات ہے, دیکھو ہم چھوٹے ہیں, شاید چھوٹا, دس از این اوپن, وہ بلائیں, ان کے پاس ہم جا کے بیٹھیں گے. ہمیں کوئی یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس یہ آ کے بیٹھیں, ہم ان کے پاس جائیں گے. یہ دو چیزیں آپ بھی سب سمجھ لیجئے, بہت چھوٹا مسئلہ ہے. 13 جولائی کے شہید ہیں, چھٹی نہیں دینی ہے, نہیں دے دو, آپ نے کینسل کے فاتحہ پڑھنے بھی نہیں دیں گے. یہ تو دیز آر سرٹن اسمال تھنگس. اگر ٹالرنس اتنی بھی نہیں ہے کہ مقبرے پہ کہیں کوئی جائے گا, کل کو آرڈر نکلے گا اپنے والدین کے مقبروں پہ نہیں جاؤ, تو پھر کیا کریں؟ تو وہ حالت تو وہیں کی طرف جا رہی ہے. ہم نے تو بہت کوشش کی, یہ نہیں میں بتاؤں گا, ہم نے جتنی کوشش کی, اور میں آج بھی بتاؤں گا, اللہ کا شکر ہے ہمیں ایک ہی سیٹسفیکشن ہے, ہم نے گالی گلوچ ہر ایک چیز برداشت کی, لیکن کم از کم اس وقت شاید ویلیو تھا اس چیز کا. ہم نے زمینوں کا پروٹیکشن لایا, ہم نے نوکریوں کا پروٹیکشن لایا. یہ سرکار تو وہ بھی نہیں دیتی, اور اگر آج ایسا ہی چلتا رہا کل کو وہ بھی لے جائیں گے. اسی لیے یہ سبھی جماعتوں پہ اس وقت ذمہ واری بنتی ہے. دیکھو ہم نے لایا, اس وقت شاید پریشر تھا, ہمارے پریشر میں یا لوگوں کا پریشر تھا کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی سامنے نہیں آ رہی تھی. ہم آئے, ہم نے تو کچھ لایا, ہم خالی ہاتھ واپس نہیں آئے. آج تو ایک پارٹیز نے ابھی بتایا کہ ہم بائیکاٹ کریں گے الیکشنز کا, کیونکہ یہاں پر جو یوٹی کے اندر الیکشن لڑنا, یہ مطلب دکھا رہا ہے کہ ہم ان کے غلام رہیں گے. تو آپ نے کیا ڈیسائیڈ؟ دیکھیں, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا, میں نے اپیل کی ہے سبھی پارٹی سے, ہم سبھی پارٹیز کے ساتھ بیٹھیں گے, اور جو یونانیمس فیصلہ ہوگا ہم ان کے ساتھ جائیں گے. ہم انڈیویجول اگر میں پہلے ہی کہوں گا پھر کس لیے میں ان کو بلا رہا ہوں. یہ یونانیمسلی ہونا چاہے, جو بھی ہونا چاہے یونانیمسلی ہونا چاہے, اور جو یونانیمسلی ہو جائے گا, اگر یونانیمسلی یہ ہوگا کہ اٹھا کے چھلانگ مارو دریا میں, آئی تھنک وہ بہتر ہوتا ہے اس سے کہ نہیں صاحب ہمیں کوئی اور چیز کرنی چاہیے. اس سے دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک, 2019 کے ری آرگنائزیشن ایکٹ میں آج کیوں ضرورت پڑی, امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ اس کا مطلب ہے دال میں کچھ کالا ہے. اس کا مطلب ہے سپریم کورٹ کو ہوڈ ونک کیا جاتا ہے, پارلیمنٹ کو ہوڈ ونک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ آ رہی ہے, اٹ وڈ بی اونلی اٹ وڈ بی اے فیک اسٹیٹ. ہم نے ابھی منتظر صاحب نے بھی 10 دن پہلے جب کہا, ہم نے اس دن بھی یہ کہا کہ صاحب وہ ہمیں منظور نہیں ہے, جس دن بجٹ انہوں نے ٹرانسفر کیا تھا پولیس کا MHA کے ساتھ. ہم سب کی ذمہ واری ہے کہ ہم جس کی عقل میں جو آئے ایشوز اٹھائیں. لیٹ the entire leadership, political leadership of Jammu and Kashmir sit together and take a decision what is in the interest of people. It is not کہ عقل کل سو رہی تھی ایسی. ہمارے سینئر لیڈر ابھی یہاں بہت سینئر لیڈر بھی ہے اس ریاست میں, ہم شاید خوش قسمت بھی ہیں کہ ابھی ہمیں سینئر بھی ہیں. تو دیکھ لیں, جو کرنا تو پڑے گا. الگ الگ ایک ایک اینٹ کی مسجد بنانے سے بہتر ہے کہ ہم کٹھے لوگوں کے مفادات کا تحفظ کریں.